जिसके कान हों वो सुन ले, जिसकी आंखें हों वो देख ले। मेरी जिंदगी में एक ऐसा वक्त आया, बल्कि मैं उस वक्त को कभी अपनी जिंदगी में भूल नहीं सकता, कि जब रमजान की आमद थी और मैंने नमाज तरावी को पढ़ाना था। और मैंने रमजान से कुछ टाइम पहले कुरान की रिवीजन कर रहा था, और मैंने अपने उस्ताद से कहा कि उस्ताद जी, मैं चाहता हूं कि नमाज तरावी के बाद मैं तर्जमे के साथ कुरान को पढ़ूं। और जब ये बात हुई तो मेरे उस उस्ताद ने एक बात मुझसे कही कि नहीं बेटा, तुम कुरान को तर्जमे के साथ ना पढ़ना। मैंने कहा क्यों? कुरान को तर्जमे के साथ मैं क्यों ना पढ़ूं? उन्होंने कहा कि अगर तर्जमे के साथ पढ़ोगे तो तुम गुमराह हो जाओगे। और जब ये बात मैंने देखी तो मेरे अजीब सा एक क्वेश्चन आया मेरे माइंड में। फौरन बुखारी शरीफ की एक हदीस आई, तफक्कहू फी दीन, दीन में समझ बूझ हासिल करो। और मैंने अपने उस्ताद से कहा कि उस्ताद जी, आपको पता है कि आप क्या कह रहे हैं? कहते हैं हाँ बेटा, मुझे पता है कि मैं क्या कह रहा हूँ, लेकिन तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम कुरान को तर्जमे के साथ ना पढ़ना। मैंने कहा क्यों ना मैं तर्जमे के साथ पढ़ूं? हालांकि अल्लाह के नबी फरमाते हैं तफक्कुह फी दीन, और फिर कहा गया है कि तुम्हें इल्म हासिल करो, चाहे तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। और इस बात के बावजूद भी उस्ताद जी आप मुझे ये बात कह रहे हैं कि तुम तर्जमे के साथ ना पढ़ना। उन्होंने बिलाखिर वो अल्फाज कह ही दिए जो ना कहना चाहते थे। वो उन्होंने कहा कि अगर तुम तर्जमे के साथ पढ़ोगे तो तुम गुमराह हो जाओगे। और जब ये बात उन्होंने कही तो मेरे ज़हन में एक हलचल सी मची, एक तूफान बर्पा हुआ कि ये क्या बात है। हालांकि वाकई तौर पर अगर कुरान की स्टडी करते हैं तो वहां पर लिखा हुदल लिल मुत्तकीन कि ये किताब मुत्तकी परहेज़गार लोगों के लिए है। अगर ये किताब जो मुत्तकी परहेज़गार लोगों के लिए है, जो कुरान परहेज़गार लोगों के लिए है, अगर ये परहेज़गार लोगों के लिए, तो फिर इसके पढ़ने से इंसान गुमराह कैसे हो जाता है? और जब ये बात मैंने देखी तो मैंने उस्ताद जी को वही बात कह दी कि मैंने कहा देखें, कुरान तो कहता है हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकी लोगों के लिए, परहेज़गार लोगों के लिए। और फिर आप कैसे कह रहे हैं कि हम जो है आपको तर्जमे के साथ कुरान नहीं पढ़ना चाहिए? और जब ये बात मैं कर, बल्कि और बहुत सारी बातें मेरे माइंड में आई, मेरी ज़बान से आई, जो आई मैंने उनको निकाल दिया। और जब ये बात आई तो मैंने घर चला गया, और घर जाकर मेरे दादा थे, वो मुझे कहने लगे क्या बात है, आज खैर है राना, कि तुम इतने गुस्से में क्यों है, इतने जज्बात में क्यों है, जल्दी घर वापस आ गया? मैं कहा दादा, आज के बाद आप मुझे नहीं कहेंगे कि आप मदरसे में जाओ, आप नहीं मुझे कहोगे कि उसमें मौलाना साहब के पीछे जाके नमाज पढ़ो। क्यों? वो कहेंगे क्या वजह क्या है? मैंने कहा इसलिए कि वो कहते हैं अगर तुम कुरान को पढ़ोगे तो तुम गुमराह हो जाओगे, तर्जुमे के साथ अगर तुम पढ़ोगे। हालांकि अल्लाह के नबी तो फरमाते हैं तफक्कुह फी दीन, दीन में समझ बूझ हासिल करो। अगर दीन में हम समझ बूझ हासिल नहीं करेंगे, अगर हम तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ेंगे, तो हमें क्या पता चलेगा कि दीन इस्लाम है क्या चीज है? और जब मैंने ये बात कही है तो मौलाना साहब ने कह दिया कि तुम अगर पढ़ोगे तो गुमराह हो जाओगे। ये कैसी बात है? हालांकि यही किताब कहा जाता है कि ये तो मुत्तकी और परहेज़गार और नसीहत लोगों के लिए नसीहत हमेश है। तो फिर ये कैसी बात हो गई? जब ये बात हुई तो मेरे दादा ने मुझसे कहा कि बेटा तुम परेशान ना हो, मैं तुम्हारे लिए अरेंज करूंगा। वो थोड़े से हंसे भी, वो कहने लगे कि ये मौलाना जो है ना, ये शायद तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर ना दे सके। मैंने कहा क्यों? अगर ये मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दे सकते हैं तो फिर ये हम बैठे क्यों हैं? इसलिए कि इनका हक बनता है कि ये हमें बताएं, दीन की बाबत बताएं। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं इल्म हासिल करो तो खा तुम्हें चीन जाना पड़े। उस वक्त देखा जाए अरब और चाइना का जो सफर है वो बहुत दुश्वार किस्म का था। तो उस वक्त भी अल्लाह के नबी ने कहा कि अब वहां पर जाकर, चाहे चीन जाकर तुझे इल्म हासिल करना पड़े तो तुम करो। और यहाँ पर अब हम अपने घर में हैं, अपने लोगों में हैं, तो ये लोग हमें इल्म नहीं सिखाना चाहते, ये हमें कुरान से वाकिफियत नहीं करवाना चाहते। इसका क्या मतलब हुआ? और जब ये बात हुई तो मेरे दादा ने कहा कि आप परेशान ना हो, कि मैं आपको अरेंज कर दूंगा। और मेरे दादा ने ऐसा किया कि एक मेरे लिए उस्ताद को रखा तब वो मुझे टीच करे। और जब फर्स्ट डे वो आए तो उन्होंने मेरे साथ सूरह फातिहा को शेयर किया। और जब जाने लगे तो मैंने उनसे कहा कि उस्ताद जी एक बात मुझसे बताते जाएं। कहेंगे क्या? मैंने कहा कि ये हमारा घर है, इसके बाहर जो है मेरे दादा का नाम लिखा हुआ है, और सारे आने जाने वाले लोग जानते हैं कि ये चौधरी साहब का घर है। और जब इस बात को पता चलता है ये फलां चौधरी का घर है तो ऑलरेडी पता चलता है। लेकिन अगर बाहर चौधरी का नाम लिखा हो और अंदर कोई और लोग रहते हो तो क्या ऐसा हो सकता है लोग सच मानेंगे? नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं है। तो मैंने कहा फिर मुझे ये तो बताएं अल कुरान लफ्ज के मीनिंग्स क्या है? तो वो जब ये बात हुई तो थोड़ी देर खामोश हुए, सर नीचे किया, तो बाद में कहते हैं कि ये इसका मतलब है हिदायत वाली किताब। मैंने कहा नहीं उस्ताद जी, आपको पता है कि मैं भी एक कुरान का हाफिज हूँ, और मैं एक उम्मा के घराने से ताल्लुक रखता हूँ, और मैं इतना भी नहीं हूँ कि जो मुझे इस चीज का पता ना हो। मैंने कहा कि बात यह है अल कुरान लफ्ज जो है वो सीगा जमा में आ जाता है, और अल कुरान लफ्ज जो है इकरा से निकला है, और इकरा सीगा वाहिद है, और जिसका मतलब है पढ़ना।
اقرا پڑھنا، اور القرآن لفظ جو ہے وہ سیغہ جمع بن جاتا ہے، اور جب سیغہ جمع کی بارے ترجمہ کیا جائے تو وہاں پر لکھا ہوا ہے بار بار پڑھے جانے والی کتاب، اور جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں تو میں نے کہا کہ ساجی اس کا مطلب ہے بار بار پڑھے جانے والی کتاب، تو وہ ہنسکار کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے، اور جاتے ہوئے میرے دادا جی کو کہتے ہیں کہ چودھری صاحب جو پڑھا ہے اس کو ہم پڑھا نہیں سکتے، یعنی کیا مطلب، یعنی اپنے پوتے سے پوچھ لیں۔ جب وہ چلے گئے تو دادا جی میرے پاس ہے، وہ مجھے کہتے ہیں رانا کیا بات ہے، اس کو بگا دیا ہے؟ میں دادا جی میں نے تو کچھ نہیں کہا، میں تو صرف ان سے پوچھا تھا کہ القرآن لفظ کا مطلب کیا ہے، اور انہوں نے مجھے اس چیز کا نہیں بتایا کہ میں کیا کروں، اور میں نے ان کو بتایا کہ القرآن لفظ کا مطلب بار بار پڑھنا، تو وہ پھر ہنسنا شروع ہو گئے، وہ کہتے ہیں کہ لگتا ہے یہ تمام علماء جو ہے نا یہ تمہارے سوالوں کا جواب نہیں دے پائیں گے، تو میں نے کہا دادا پھر یہ بات یاد رکھیں کہ مجھے اس کلام کو جاننا ہے، مجھے دین اسلام کو جاننا ہے، اور جب تک میں نہیں جانوں گا مجھے سکون نہیں آئے گا۔ اور یہی بات ہوئی کہ جب ایسی بات ہوئی تو میں نے نماز تراویح پڑھانے کی بجائے میں نے اعتکاف بیٹھنا منظور کیا، اس لیے کہ میں قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھوں گا اور مجھے پتہ چلے گا کہ قرآن میں ایسی کون سی بات ہے جو انسان کو گمراہ کر دیتی ہے۔ اور عزیزو میں نے اسی وجہ سے قرآن کو پھر ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کیا تاکہ مجھے پتہ چلے کہ اس میں کون سی ایسی بات ہے جو ہمیں جو ہے مرتد کر دیتی ہے، جو ہمیں اسلام سے خارج کر دیتی ہے، جو ہمیں گمراہ کر دیتی ہے۔ اسلام کے لحاظ سے تو گمراہ کہہ جاتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہاں بتانا چاہتا ہوں جب میں قرآن کو ترتیب کے ساتھ پڑھنا شروع ہوا تو مجھے پتہ چلا کہ وہاں پر سورہ بقرہ میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ سم بکم عمی فاہم لا یرجعون، کہ وہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، بولے ہیں جو سنتے نہیں، جو دیکھتے ہیں اور دیکھتے نہیں ہیں، اور یہ ایسا کہ میں دیکھ کر حیران ہو گیا کہ یہ کن لوگوں کے بابت کہا گیا ہے۔ اور یقیناً جب میں نے تھوڑا سا آگے پڑھا اور پھر جب سورہ آل عمران اور اس کی 55 ورس کو میں اسٹڈی کر رہا تھا، واضح طور پر وہاں لکھا ہوا ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ فَاعْبُدُوهُ هَٰذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، کہ تم خدا سے ڈرو اور میرا حکم مانو اور یہی سیدھا راستہ ہے۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ المسیح فرماتے ہیں کہ تم خدا سے ڈرو اور میرا حکم مانو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ جب میں نے اس بات کو پڑھا تو میں پریشان ہو گیا کہ یہ کون سی ایسی بات ہے، اللہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے، ہمیں تو آج تک یہی بتایا گیا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا سیدھا راستہ ہے، لیکن قرآن بتا رہا ہے کہ جو سیدھا راستہ ہے وہ صرف اور صرف سیدنا یسوع مسیح کا ہے۔ اور یہی بات ہوئی کہ جب میں نے تھوڑا سا آگے پڑھا تو اس 55 ورس میں لکھا ہوا ہے نتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، ایسا مسیح تیرے ماننے والوں کو غلبہ عطا کروں گا کافروں پر تا قیامت۔ اور جب میں نے اس ورس کو پڑھا تو میری زندگی، یقین جانا عزیزو، میری زندگی میں ایک ہلچل سی مچ گئی، میری زندگی میں ایک بنچال آ گیا، ایک طوفان برپا ہوا کہ ہائے اے حافظ، اے ندیم، تیری زندگی کہاں گزری ہے؟ قرآن تو کہتا ہے کہ جو یسوع مسیح کو نہیں مانتا، جو عیسیٰ مسیح کو نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ تو میری زندگی میں اس قدر بے چینی آ گئی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں، میرے پاس ویسے الفاظ نہیں ہے کہ میں کن الفاظوں کے ساتھ عزیزو آپ کو بتاؤں کہ جب میں نے اس قرآن کی تیسرا سپارہ سورۃ آل عمران اور اس کی 55 ورس کو پڑھا تو میری زندگی میں عجیب سی بے چینی آ گئی کہ ہائے ندیم، تیری زندگی کہاں گزری؟ تو نے اپنی زندگی کو کیوں ضائع کر دیا کہ تو نے ایسی زندگی بسر کر دی جو کہ ایک ایسی پرسنالٹی کی کہ منکر ہو کر تم رہا، جس کی تم مخالفت کرتا رہا، جس کے ماننے والوں کو تم مارتا رہا، جس کے ماننے والوں کو تم اسے چھینتا رہا اور ان لوگوں کو دار اسلام میں داخل کرتا رہا۔ اور جب میں نے اس بات کو دیکھا تو میری زندگی میں ایک عجیب ہلچل آئی، میں پریشان رہنا شروع ہو گیا کہ ہائے اب میں کیسے زندگی بسر کروں گا، میرے سے جو گناہ ہوئے وہ کیسے معافی ہوں گی۔ اور پھر بار بار یہ آیت میری زندگی میں آ رہی تھی نتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، نتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، اے عیسی مسیح تیرے ماننے والوں کو غلبہ عطا کروں گا کافروں پر تا قیامت۔ عزیزو، یہ وہ آیت تھی جس نے میری زندگی کو ہلا دیا، اور اس یہ آیت ثابت کرتی ہے کہ یسوع مسیح کے ماننے والے فاتح لوگ ہیں، غالب لوگ ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی بھی ایسا مذہب نہیں ہے، کوئی بھی ایسا دین نہیں ہے جو کہ غالب یا کہ فتح پانے والا ہو۔ فتح پانے والا صرف ایک اور ایک ہی ہے کہ اگر ہم اس کی پیروی کریں گے تو ہم فاتح لوگ بنیں گے، کیونکہ وہ خود بھی فاتح ہے۔ اور اس لیے کہ جب میں نے اس بات کو، اس کی فتح یابی کے نعرے کو، نرسنگے کو سنا تو میں نے اس بات سے اپنے آپ کو روک نہ سکا کہ اب میں اس کی پیروی کرنے سے نہیں رک پاؤں گا۔ اور یقیناً جب یہ میری زندگی میں بات آئی تو میں نے اپنی زندگی اس ذات اقدس کے سامنے جس کا نام یسوع مسیح ہے، ان کے سامنے میں نے اپنی زندگی کو سرنڈر کر دیا، اور میں نے اپنے گناہوں کی توبہ کی، اور میں نے کہا کہ اب میرے سے یہ گوارا نہیں ہے کہ میں آپ سے جدا ہو کر رہ سکوں، کہ میں کافر بن کے رہ سکوں، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی کی معافی ہو اور میں اپنی زندگی اے خداوند، اے عیسیٰ مسیح، اے یسوع مسیح آپ کے سامنے سرنڈر کروں۔